अल्लाहुम्मा मुहम्मदिन वाला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वाला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बहुत बहुत शुक्र ताला ने हम सबको जमा किए कि हम हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जाने, उनकी ज़िंदगी के बारे में जाने और उनकी सुन्नतों पे अमल करने वाले बने। तो अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट हमने देखे थे कि जंगे बदर के बारे में हमारा शुरू हो चुका था। तो अब क्या हुआ था, नबी जो मक्के से मदीना आने के बाद जो थे कुरैश लोग, उन्होंने क्या किए थे, मुसलमानों को सताना नहीं छोड़े थे। सबसे पहले तो उन लोगों ने क्या किए थे, जो मदीना के लोगों को ही धमकी दिए थे कि तुमने हमारे साथी को रख लिए हो अपने पास, तो उसको तुम क्या करो, या तो खुद कत्ल कर दो या हमारे हवाले कर दो, या हम लोग क्या करेंगे, आप लोग पे अटैक कर देंगे। फिर उन लोग ने क्या किए थे, प्लस बाकी भी जितने कबीले जहाँ तक उन लोग से हो सकता था, उन लोग ने सबको क्या किए थे, मदीना के खिलाफ कर दिए थे। मदीना के ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शंस कर दिए थे कि उन लोग के साथ तिजारत नहीं करेंगे ये। तो इस तरह से माहौल क्या ऐसा हो गया था, गर्म हो गया था पहले से। प्लस एक बार जब वहां पे मदीना के सहाबी गए थे मक्का में ये करने के लिए, उम्रा करने के लिए, तो उनको भी वहां पे उन्होंने धमकी दे दी थी कि तुम लोग क्या कर रहे हो, हमारे लोगों को अपने पास रखे हो और तुम लोग यहाँ पे इत्मीनान से आके क्या कर रहे हो, हज और उम्रा कर रहे हो, तो हम क्या करेंगे, तुमको रोक देंगे। तो माहौल ऐसे ही गर्म हो गया था। फिर हमने देखे कि बीच में और भी बहुत सारे 3 5 6 सराया हुए थे, और उसमें उसमें से नखला का हम लोग ने देखे एक जुल असीरा जो था, वो क्या हुआ था, वो सराया कैसा था कि जब नबी वसल्लम खुद वहां पर गए थे, लेकिन अबू सुफियान उस वक्त वो तिजारत का माल मक्के से लेके जा रहे थे, लेकिन जब तक नबी वसल्लम और सहाबा पहुंचे तब तक वो उस जगह से निकल पड़े थे। फिर हमने देखे कि नखला के इसमें क्या हो गया था, नबी वसल्लम ने अपने सहाबाओं को भेजे थे, और नखला के मिशन में क्या हुआ था कि वो आखिरी दिन था रजब का, और वो मुसलमान लोग इसमें थे कि क्या करें, हम हमला करें या नहीं करें। लेकिन फिर भी उन लोगों ने सोचे कि आखिरी दिन है, अगर आज हमने हमला नहीं करे तो क्या होगा, ये मक्के की हुदूद में चले जाएगी। तो इसलिए मुसलमान लोग ने हमला कर दिए। और फिर उसके बाद क्या हो गया, जो कुरैश लोग थे उन लोग ने बहुत सी बातें बनाई कि ये देखो मुसलमान लोग बोलते हैं हम लोग अल्लाह की इताअत करते, ये करते, और हुर्मत वाले महीने में क्या कर रहे हैं, इन लोग ने हमला किए हैं। तो ये सारा माहौल है ना बहुत गर्म हो चुका था। अब उसमें से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिली थी कि जो अबू सुफियान जो चला चुका था, जो जा चुका था, वो तिजारत करके वापस आ रहा है। और वापस जब आ रहा है तो उसके पास है ना बहुत सारा अच्छा खासा माल जमा करके वो वापस लेकर आ रहा है, और ज्यादा लोग नहीं है, मतलब वो इतनी बड़ी रकम लेकर आ रहा है, लेकिन उसकी हिफाजत के लिए कुछ ज्यादा लोग नहीं है, 40 लोग ही है। तो नबी वसल्लम को ये बहुत ही अच्छा मौका दिखा कि क्या कर सकते हैं इन लोग, काफिले पे हमला कर सकते हैं, और ये जो माल है जो ये इन लोग का हम लोग ले सकते हैं, क्योंकि इन लोग ने क्या किए थे, मुसलमानों के माल जो मक्के में थे उन पे सब ये कुरैश लोग ने हमला कर दिए थे। प्लस उनको हमेशा सताते थे और उनको हर सांस लेने नहीं दे रहे थे। मदीना में जाने के बाद भी उन लोगों को जिंदगी के आराम से गुजारने नहीं दे रहे थे। उन लोग को किसी भी तरह सताया जा रहा था, उन लोग को धमकियां दी जा रही थी। इतने उन लोग इसमें थे कि मदीना में क्या करते थे मुसलमान लोग, अपनी तलवारें साथ में ही रखते थे। रात को भी सोते वक्त क्या करते थे, चौकन्ना होके सोते थे, एकदम गफलत में ऐसा नहीं सोते थे, क्योंकि उन लोग को ये था कि कभी भी कुरैश या कुरैश के जो एलाइज है,
قبیلہ کوئی بھی ہم پہ حملہ کر سکتا ہے. تو اس لیے یہ ابھی مسلمانوں پہ کیا تھا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو پلٹ وار کرنے کی اجازت دے دی. تو اس کے بعد سے مسلمان لوگ کیا کرنے لگے, اٹیکس کرنے لگے. اب یہ جب خبر آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو بولے کہ ہم کو ایک موقع ملا ہے, ابو سفیان واپس آ رہا ہے یہ رستے سے, تو ہم کیا کریں گے, ابو سفیان کے قافلے پہ اٹیک کریں گے. لیکن یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بولے کہ جس کی مرضی ہے وہ آؤ, کسی کو بھی زبردستی نہیں تھی کہ جس کو آنا ہے وہ آئے اور جس کو نہیں آنا ہے وہ نہیں آئے. تو یہ دوسرے صحابہ لوگ, بہت سارے صحابہ کو ایسا لگا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ بھی صرف قافلہ پہ ایک حملہ ہو رہا ہے, یہ کوئی جنگ نہیں ہے. تو اس میں سے کتنے صحابہ لوگ رہ گئے تھے. تو یہاں پہ صرف ہے نا 300 یا 313 کا یہ آتا ہے کہ اتنے لوگ ہی گئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اب یہ جو لوگ گئے تھے 300 سے 317 اور 13 کا ایسا حساب آتا ہے, اس میں ہے جو تھے نا 82 سے 86 کون سے تھے, یہ تھے انصاری لوگ تھے. 82 83 انصاری, یہ وہ لوگ تھے, مہاجر لوگ تھے. اور اس میں سے ہے نا 61 انصار کے تھے اور 170 ہے نا 61 کس میں سے تھے, اوس میں سے تھے, اور 170 حجرت میں سے. تو انصار لوگ کی تعداد زیادہ تھی اور مہاجر لوگ کتنے تھے, 86 کے قریب تھے, اور پورے کل ملا کے لوگ 317 تک کے تھے. اب ان لوگ کے پاس, ان لوگ صرف قافلہ کے لوٹنے کے ارادے سے نکلے تھے, تو ان لوگ کے پاس کچھ زیادہ ہتھیار نہیں, کچھ زیادہ سامان نہیں ایسا تھا. ان لوگ کے پاس مطلب ہر ایک کے پاس ہتھیار اور ایسا کچھ نہیں تھا, جو چھوٹی موٹا ہتھیار جو ہے, کسی کے پاس تلوار ہے, کسی کے پاس بھالا ہے, ایسا ایسا تھا. اور ان لوگ کے پاس گھوڑے کتنے تھے, صرف 2 ہی گھوڑے تھے. جو ایک زبیر, ایک گھوڑا کس کے پاس تھا, الزبیر بن عوام, اور ایک گھوڑا ہے نا المقداد بن الاسود. یہ 2 شخص تھے جن لوگ کے پاس گھوڑے تھے. باقی ان لوگ کے ساتھ 70 اونٹ تھے. اب یہ 300 لوگوں کے بیچ میں 70 اونٹ کیا ہو رہے تھے, ڈیوائیڈ ہو رہے تھے. تو 3 لوگ ہے نا ایک اونٹ پہ سفر کرتے تھے, باری باری سفر کرتے تھے. تو اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے نا, وہ خود بھی ہے نا, ان کا اونٹ بھی ہے نا 2 جان کے ساتھ انہوں نے شیئر کیے تھے. اس میں حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت مرتد بن ابی مرتد الگنوی, ان کے ساتھ ہے نا وہ اپنا اونٹ شیئر کرتے تھے. اس طرح سے ان لوگ نکلے تھے وہ قافلہ کے لیے کر کے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اب مکہ مدینہ چھوڑے تھے تو انہوں نے کیا کیے تھے, ان کو عبداللہ ابن المکتوم کو کیا کیے تھے, وہاں کا انچارج بنا دیے تھے کہ آپ ہے نا جب تک ہم نہیں ہے تو آپ کیا کریں گے, آپ انچارج رہیں گے, مدینہ کی دیکھ ریکھ آپ دیکھیں گے. لیکن پھر جب اور تھوڑا آگے جانے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیے, ابو لبابہ کو واپس سے بھیج دیے. وہ ان کے ساتھ گئے تھے, ان کو بھیج دیے کہ بولے کہ آپ جائیے اور آپ جا کے کیا کیجیے, مدینہ کی دیکھ ریکھ کیجیے کر کے انہوں نے ابو لبابہ کو بھیج دی یہ وہاں پہ مدینہ میں. پھر ان لوگ نے جو جھنڈا جو تھا, جو جنگ کا پرچم ہوتا ہے, وہ ہے نا مصعب بن عمیر کے ہاتھ میں تھا, اور وہ جھنڈا کیسا تھا, سفید کلر کا تھا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور اچھا کام کیے تھے کہ انہوں نے کیا کیے تھے, جتنے بھی مطلب یہ 300 لوگ پورے ایک ساتھ فائٹ نہیں کر رہے تھے, ان کو 3 ہے نا ٹکڑوں میں یہ کر دیے تھے. تو یہ جو ٹکڑوں میں مطلب سب چھوٹے چھوٹے ٹکڑے بنا دیے تھے, گروپس بنا دیے تھے, اور ان لوگ کے انچارج بنا دیے تھے. تو مہاجر لوگ جو تھے ان لوگ کے انچارج میں حضرت علی رضی اللہ عنہ تھے, اور جو انصاری جو لوگ تھے ان کے انچارج میں کون تھے, سعد بن معاذ. یہ ان لوگ کو انچارج بنا کے چھوڑ دیے تھے. تو مطلب دیکھو یہاں پہ بھی کتنی یہ تھی کہ جو مہاجر لوگ کن کو جانتے, حضرت علی کو جانتے ہیں زیادہ, اور حضرت علی سارے اپنے لوگوں کو جانتے ہیں, تو ان کے نام سب کو پتا ہے, ان میں کیا کوالٹیز ہے پتا ہے. تو وہ حساب سے مہاجروں کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجر میں سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بنا دیے, اور انصاری لوگ اپنے لوگوں کو برابر سے جانتے تھے. جیسے سعد بن معاذ جو تھے وہ انصار کے قبیلے کے ایک بہت بڑے لیڈر تھے, تو انہوں نے کیا کیا, سعد بن معاذ کو ان کا لیڈر بنا دیے. تو یہ سارے لوگ مطلب ایسے 2 ٹکڑیوں میں یہ کر دیے تاکہ ان لوگ کیا کر سکے, اپنے جو لوگ ہیں ان کو اچھے سے آرڈرز دے سکے, اور کیسا آگے فائٹ کیسا کرنا ہے یہ سب بتا سکے. اب یہاں پہ یہ جو قافلہ آ رہا تھا, تو وہ جو قافلہ ابو سفیان لے کر آ رہا تھا, لیکن ابو سفیان جو تھے وہ بھی ہے نا بہت ہے نا عقل مند شخص تھے. تو وہ ایسا مطلب ان کو پتا تھا کہ ان کے پاس اتنا مال ہے, اور یہ ساری تھوڑے جو پہلے جو جنگ اور سرائے ہوئی تھی, تو ان کو خبر تھی کہ ابھی جو مسلمان لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں,
वो है ना हमारे कुरैश की हर एक मूवमेंट्स पे नजर रखते हैं। उनको पता है, उन लोग ताक में ही रहते थे कि कोई भी कुरैश पे हमला करने की, उन लोग ताक में रहते हैं। उन लोग को हर एक बात की खबर होती है, जो जो मक्का में हो रहा है, कौन सा हमारा काफिला कहाँ गया है, कौन से लोग हमारे कहाँ, ये सारी बात की मुसलमान लोग खबर रख रहे हैं। तो अबू सुफियान है ना, वो भी बहुत ये थे, चालाक थे। तो वो है ना रास्ते में आने वाले जो मुसाफिर है और जो भी कबीला जो भी आता था ना, उनसे सब पूछ लेते थे, दरमियाफ कर लेते थे कि आगे का हाल क्या है, तुमने क्या हलचल देखी, कैसा है आगे का माहौल, सब वो पूछ लिया करते थे। तो उनको ऐसे ऐसे उनको बात समझ में आ गई थी और उनको खबर लग चुकी थी कि मुसलमान लोग जो है, मदीना के मुसलमान आगे है ना, इनके इंतजार में ही बैठेंगे, कब वो उस रास्ते निकलेंगे तो ये क्या करेंगे, हम अटैक कर लेंगे, मुसलमान लोग हम पे अटैक कर लेंगे। तो अबू सुफियान ने क्या किए, उन्होंने है ना जल्दी से है ना एक शख्स था जिसका नाम दमदम बिन अम्र अल गफारी था, वो उसको है ना भेजे घोड़े पे, एकदम फास्ट घोड़े पे भेजे। और उसको उसका जो उजरत थी, जो पैसा मुआवजा, उसको देख के एक खबर है ना कुरैश तक के पहुंचाने के लिए भेज दिए कि जो अबू सुफियान का काफिला जो आ रहा है, उसकी धाक में है ना मुसलमान लोग बैठे हुए करके। अब ये दमदम जो था, उन्होंने ना बहुत फास्ट अपने घोड़े को भगाता हुआ पहुंचा और मक्के के मार्केट में चले गया। और मक्के के मार्केट में जाके बहुत जोर से चिल्लाने लगा। और सबसे पहले वो जब उस वक्त का वहां का तरीका था कि लोगों को एकदम कोई बड़ा ये है, बड़ी बात कोई हो गई है, कोई दुश्मन आ रहा है या अटैक हो रहा है, तो किस तरह से बोलने का तो वैसा तरीका था। तो उसने क्या किया, उसी तरीके के हिसाब से उसने अपने ऊँट के है ना नाक और कान काटे और जोर जोर से चिल्लाने लगा, अपने कपड़ों को भी फाड़ दिया और जोर जोर से चिल्लाने लगा कि ए कुरैश, तुम्हारा सामान जो अबू सुफियान लेकर आ रहा है, अब वो है ना, वो पूरा जो है कारवान, उस पर मुसलमान लोग हमला करने वाले हैं। तो सारे मदद करो करके मदद की पुकार लगाने लगा। वो मक्के की मार्केट के बीच में इसने इस तरह से पुकार लगाई और उसने अपने शर्ट फाड़ दिया, अपने जो ऊंट था उसकी नाक और कान काट के जब ऐसा किया तो सारे लोग जमा हो गए। अब ये जो सारे लोग थे, अब ये सारे लोगों का कुछ ना कुछ माल अबू सुफियान के पास था, मतलब सारे लोगों ने कुछ ना कुछ लगाए थे। ज्यादातर लोगों का माल कैसा था, मतलब अबू सुफियान के कारवां में लगा हुआ था। तो ये सारे के सारे लोग जमा हो गए और सारे के सारे लोग बोले कि अब हम क्या करेंगे। और सबसे पहले तो ये सारे लोगों को बहुत गुस्सा आया जब उन लोगों ने सुने कि क्या करने वाले हैं, मुसलमान काफिले को लूटने के इरादे से बैठे, उस पर घात लगाने, उस पर हमला करने के लिए बैठे। तो सब इन लोगों को ना बहुत गुस्सा आया। अब इन लोगों को गुस्सा मतलब सबसे बड़ी बात पे क्यों आया था कि ये जो कुरैश जो थे ना, जब हम देखते हैं पढ़ते हैं कि कुरैश लोग के बारे में अल्लाह सुब्हान तआला कुरान में भी पढ़ बताते, लीलाफ़े कुरैश की सूरे में, कि कुरैश लोग का जो काफिला होता था ना, उसको वो टाइम पे बहुत सारे चोर और ये सब रहते थे, कबीले की लड़ाई झगड़े सब कुछ होते थे, लेकिन कुरैश का जो काफिला होता था ना, उसको कोई हाथ नहीं लगाता था, क्योंकि इन लोग अल्लाह के घर के मुतवल्ली थे। तो इन लोग की बहुत रिस्पेक्ट थी, बहुत बड़ी पोजीशन थी। तो ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि कुरैश को काफिले को है ना, कभी भी कोई लुटेरा नहीं लूटेगा, कोई भी उसको कोई भी टच नहीं करेगा। और इसीलिए कुरैश के जो काफिला रहते थे वो बहुत बड़े रहते थे और सारे लोगों को पता रहता था ना कि कुरैश के काफिले में जा रहे हैं हम लोग तो बहुत सेफ जा रहे हैं। तो ज्यादा से ज्यादा लोग कुरैश के काफिले में ही जाना पसंद करते थे। तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे ये चैलेंज हो गया उन लोगों के, इन लोग के जो काफिले को आज तक कोई ये नहीं किया, चैलेंज नहीं किया, आज तक किसी की हिम्मत नहीं हुई कि हमारे काफिलों के ऊपर हमला करे। तो ये मुसलमान लोग जो हमारे ही लोग हैं, हम ही से अलग होके गए हैं। और ये सारे लोग ज्यादातर कैसे थे कि गुलाम थे, गरीब थे। और ये लोगों की इतनी हिम्मत हो गई कि ये क्या करने जा रहे हैं, हमारे काफिलों पे हमला करने जा रहे हैं। तो ये सारे के सारे लोग जो थे मक्का वाले बहुत गुस्से में आ गए और सब लोग ने क्या किए, सब लोग बोले कि हम क्या करेंगे, लड़ेंगे इन लोग से। इन लोग की इतनी हिम्मत कैसे हुई करके इन लोग ने क्या करे, एक बड़ी सी आर्मी बनाए, बहुत सारे लोगों को लिए और लड़ने के इरादे से निकल गए। तो अब ये सारे लोग में इसमें कितने लोग थे, पूरे के पूरे 1300 सिपाही इन लोग के पास थे। इन लोग ने 1300 सिपाही लिए, इन लोग के पास 100 घोड़े थे। और इन लोग के 1300 सिपाहियों में से जो 600 जो थे, उन लोग है ना पैदल थे। और बाकी के पास है ना इतने सारे इन लोग के पास ऊंट थे और घोड़े और ऊंट इतने सारे थे कि इन लोग जब गए थे, जाते थे ना, तो इन लोग इतनी बड़ी इन लोग की आर्मी को खिलाने के लिए
कभी इन लोग 9 ऊंट ज़बह करते थे, कभी इन लोग 10 ऊंट ज़बह करते थे। तो जो ऊंट थे उन लोग की तो तादाद ही नहीं पता कि कितने ऊंट ये अपने साथ लेके निकले थे। तो ये बहुत बड़ी सी आर्मी तैयार करते हुए इन लोग निकले थे। अब ये निकलने का तो निकल गए, और इन लोग है ना, इन लोग को फिर एक बात का ख्याल आया कि जब इन लोग रास्ते में जाएंगे तो वहां पे बनु बकर करके काफिल कबीला है, और ये कबीले के साथ इन लोग की दुश्मनी चल रही है। तो कभी ऐसा ना हो कि हम लोग लड़ाई करने के लिए जाए और ये बनु बकर का कबीला पीछे से हम पे हमला कर दे। तो ये भी लोग प्रॉज एंड कॉज देख रहे थे कि अगर हम लोग इस तरफ से जाएंगे तो ऐसा होएगा वैसा होएगा। तो ये एक इन लोग को खटक रहा था कि बनु बकर का कबीला जो है वो हम लोग पे कभी भी अटैक कर सकता है, तो हम लोग जाओ क्या नहीं जाओ, ऐसा इन लोग प्लानिंग कर ही रहे थे। तो उसमें जो इब्लीस है वो है ना सुराका बिन मलिक के इसमें आया। सुराका बिन मलिक वो एक दूसरे कबीले किनान का चीफ था, उसके शक्ल में आया और उसने बोला कि नहीं नहीं, मैं तुम लोगों को गारंटी देता हूँ मैं कि तुम पे है ना कोई भी ये जो बनु बकर का कबीले में से कोई भी तुम पे अटैक नहीं करेगा, जाओ जाओ तुम लोग लड़ाई करो और मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ बोल के उसने क्या किया, इन लोग को और ये दिया कि तुम लोग जाओ और जाके मुसलमानों से लड़ो। अब ये जो कुरैश लोग थे उन लोग मतलब उन लोग 1300 लोग थे, इतनी बड़ी आर्मी, और इन लोग ने ये सब जमा लिए थे। तो इन लोग है ना अपने आप पे इन लोगों को बहुत ये था, घमंड और गरूर हो गया था कि हम लोग कितनी बड़ी आर्मी है, ये क्या होगा, हम लोग तो जीत के ही आएंगे। तो ये सारे लोग ने क्या किए थे, इन लोग है ना बहुत इतराते हुए निकल रहे थे। और इसके बारे में अल्लाह सुब्हान तआला ने सूरह अनफाल में ही बोले कि इन लोग कैसे निकल रहे थे। इन लोग इतराते हुए, तकब्बुर करते हुए और लोगों को दिखाते हुए निकल रहे थे। और ये लोग को अल्लाह के रास्ते से रोकने वाले लोग, इन लोग बहुत ही इतराते हुए और दिखावा करते हुए निकल रहे थे। और इन लोग ने क्या किए थे, इन लोग सिर्फ अपनी सेना को नहीं लेके गए थे, सिर्फ अपने आदमियों को लड़ने के लिए नहीं लेके गए थे। साथ में इन लोग ने क्या करे थे, इन लोग को इतना ये था कि हम लोग जीत के ही आएंगे, हम लोग जीतेंगे ही, हम लोग मुसलमानों को खत्म करके ही आएंगे। तो इन लोग ने अपने साथ गाने गाने वालियों को भी ले लिए थे कि जब हम लोग जीतेंगे उसके बाद इन लोग है ना गाना वाना गाएंगे, हम लोग वहां पे जश्न करेंगे और आएंगे करके। तो इस तरह इन लोग बहुत इतराते हुए और सबको दिखाते हुए को एक बहुत बड़ा लश्कर लेके निकले थे। अब यहाँ पे देखो ये 1300 है, लेकिन ये कुरैश लोग के लिए ना बहुत बड़ा लश्कर क्यों था, क्योंकि इन लोग है ना सिर्फ कबीले के लोग थे, इन लोग की कभी कोई ऐसी बड़ी आर्मी नहीं थी। अब हम लोग देखेंगे जब आगे आगे पढ़ेंगे तो ये 1300 से फिर इन लोग की आर्मी मतलब मुसलमानों की आर्मी सब कैसे कैसे बड़ी थी। अब हम देखते थे अब मुसलमानों की आर्मी कितनी है, सिर्फ 313 है। तो किस तरह से मुसलमानों की आर्मी ऐसे ऐसे बढ़ती गई थी। और ये कुरैश लोगों के लिए बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि इन लोग सिर्फ कबीले में रहते, तो इन लोग के कोई राजा और कोई आर्मी ऐसी नहीं थी। तो ये इन लोग सिर्फ एक कबीले वालों के लिए 1300 लोगों की एक आर्मी, ये इन लोग के लिए बहुत बड़ी बात थी। तो इन लोग ये सारी आर्मियों को लेके निकले कि अब हम क्या करेंगे, मुसलमानों को खत्म करके आएंगे। अब यहाँ पे अबू सुफियान ने खबर आगे तो पहुंचा दिए कि हम मेरी मदद के लिए आओ, मुसलमान लोग क्या कर रहे हैं, मेरे पे हमला करने की ताक में बैठे हैं। लेकिन फिर अबू सुफियान ने और एक भी क्या काम किए, उन्होंने क्या काम किए, जो रास्ता जा रहा था, जो मेन रास्ता था, जो मदीना से होते हुए निकलने वाला था, वो रास्ता ही उन्होंने चेंज कर दिया। उन्होंने क्या किए, मेन और जो हमेशा का रास्ता है वो चेंज करके उन्होंने लंबा रास्ता जो कि दरिया रेड सी के पास से गुजरते हुए आ रहा था, वो रास्ते से, भले वो लंबा था और थोड़ा ज्यादा वक्त लेके जाता था, वो रास्ते पे शिफ्ट हो गए और वो जो मेन रास्ता था वो रास्ता छोड़ दिए और वो दूसरे रास्ते से निकल गए, मक्के की तरफ निकल गए। अब जब वो अबू सुफियान उनको समझ में आ गया कि अब वो मुसलमानों से दूर है, अब उन पे अटैक का ये खतरा नहीं है और ये अभी सेफली मक्का पहुंच जाएंगे, तो अबू सुफियान ने जल्दी से क्या किए, मक्का की जो आर्मी थी जो निकली थी उन लोगों को खबर पहुंचा दिए कि मैं है ना अभी मुसलमानों की इससे दूर निकल चुका हूँ, तो अब मैं है ना मक्का सेफली पहुंच जाऊंगा, तो अभी तुमको लड़ने की जरूरत नहीं है। इन लोग किस नीयत से निकले थे, इन लोग अपने माल को बचाने की नीयत से निकले थे। तो अब तो क्या है, मैं सेफली मक्का पहुंच रहा हूँ, तो अभी तुम लोग भी क्या करो, वापस आ जाओ करके ये खबर पहुंचा दी अबू सुफियान ने कि अभी हमारा माल, मक्के वालों का माल सेफ है, अभी हमको लड़ाई करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो अबू
ये थे साथ में, अबू जहल जो थे साथ में गया हुआ था, वो उसने बोला कि नहीं, मुसलमान लोग जो निकले हैं हमारे खिलाफ, आज इन लोग ने अपना सर उठा लिए है, तो अब हम क्या करेंगे, इनको पूरा खत्म करके ही निकलेंगे। इन लोग की इतनी हिम्मत कैसे हुई कि इन लोग ने हमारे खिलाफ गए करके। तो अबू जहल ने साफ साफ मना कर दिया, और जितने भी उसके सारे लोग और फिर रहे सारे कबीले वालों को, जो दूसरे कबीले वालों थे, उन लोगों को सबको बोला कि नहीं, हम क्या करेंगे, हम तो जंग करके ही जाएंगे, हम लोग बदर तक का जाएंगे और वहां पे 3 दिन रुकेंगे, और हम क्या करेंगे, वहां पे जश्न मनाएंगे, तो ताकि सारे अरब वालों को मालूम पड़ जाए कि कुरैश लोग की धाक कितनी है, कुरैश लोग का पावर कितना है। ये सारे अरब जो है आजू बाजू के जजीरे में, पूरे अरब में ये बात पहुंच जाए, ये मैसेज पहुंच जाए कि कुरैश लोग का ही पावर है और कुरैश लोग की धाक है करके, ये सारे लोगों को पता चल जाए। और कुरैश से अगर कोई भी लड़ने की कोशिश करेगा तो क्या होगा, उसको हम लोग हमारे सामने टिकने नहीं देंगे। ये मैसेज ये पूरे अरब को पहुंचाना चाहता था। तो इसलिए अबू जहल ने मना कर दिया, बोला कि नहीं, हम लोग क्या करेंगे, वहां तक के जाएंगे ही जाएंगे, बदर तक का जाके वहां पे रुक के जश्न मना के आएंगे। लेकिन इतना सारा करने के बाद भी जो बनु जहरा जो एक कबीला था, उसके लोग जो थे, उसका जो उन लोग का लीडर था लखनास, उसने बोल दिया कि नहीं, हम लोग आए थे हमारे माल की हिफाजत के लिए, हमारे माल को बचाने के लिए आए थे, और हमारा माल सही सलामत मक्का पहुंच रहा है, तो अब हम क्या, हमको है ना कोई जंग करने की जरूरत नहीं। तो वो कबीला क्या किया था, इन लोगों से अलग हो गया। इन लोग के 300 लोग जो थे, वो कबीले के वापस मक्का के लिए रवाना हो गए। सभी बनु हाशिम के लोग जो कि नबी वसल्लम के कबीले के थे, उनको, उन लोग का भी इरादा यही था कि हम भी क्या करें, हम भी वापस हो जाए। लेकिन अबू जहल ने है ना उन लोग को जाने ही नहीं दिया, क्योंकि अबू जहल भी बनु हाशिम में से ही था, तो उसने मना कर दिया, बोला कि नहीं, हरगिज नहीं, तुमको लड़ना ही पड़ेगा करके उसने उनको वहां पे से जाने नहीं दिया। तो अब ये जो 1300 की आर्मी निकली थी, वो पूरी कितनी हो गई, 1000 की हो गई। इसमें से 300 लोग जो थे बनु जहरा के लोग, वो चले गए। अब ये इन लोग बदर की तरफ ऐसे ऐसे बढ़ते जा रहे थे, और यहाँ पे मुसलमान लोग भी है ना ऐसे ऐसे बदर की तरफ बढ़ते जा रहे थे। अब है ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या क्या करते थे, हमेशा अपने जो है ना खबरी जो को आगे भेजा करते थे कि क्या है माहौल, क्या है, सारे तुम लोग खबर लो और हमको खबरदार करो कि क्या क्या हो रहा है, आगे की क्या बात है, ये सारी चीजें हम लोग को बराबर से बताते जाओ करके नबी वसल्लम हमेशा है ना आगे मुसलमानों के 2-4 आदमियों को भेजा करते थे, और खबर लेने के बाद ही आगे आगे बढ़ा करते थे। तो अब है ना ये खबर नबी वसल्लम तक के पहुंच गई कि जो काफिला जो था, जिसको इन लोग अटैक करने के इरादे से निकले थे, वो तो दूसरे रास्ते से मक्के की तरफ रवाना हो गया है। लेकिन काफिला को बचाने के लिए जो लोग आए थे, अब क्या होने वाला है, मुसलमानों का सामना उससे होने वाला है, जो लोग आए थे, जो आर्मी आई है, उसके साथ होने वाला है। और वो क्या है, अच्छी खासी एक बड़ी आर्मी है, 1000 लोगों के करीब की आर्मी है, जिन लोग के पास बहुत सारे घोड़े हैं, बहुत सारे ऊंट है, ये सारी चीजें हैं, एक बहुत बड़ी सी आर्मी है, फौज है, उससे मुसलमानों का मुकाबला होगा करके। तो अब क्या हुआ, अब नबी सल्लम को जब बात खबर हुई, तो नबी सल्लम ने क्या किए, नबी सल्लम ने उन लोग को बोले कि सारे सहाबाओं से मिले और उन्होंने डिस्कस किए कि आगे इन लोग क्या करेंगे करके, और नबी सल्लम ने सारे लोगों को ये खबर दे दी। अभी हम यहाँ पे बैठ के सोचेंगे, अब जो बदर के लोग थे उनके हिसाब से सोचेंगे कि ये सारे जो बदर के लोग किस नियत से निकले थे, कि इन लोग एक, मतलब समझो ना, 100 लोगों का काफिला को पे अटैक करने के लिए निकले थे, समझो, क्योंकि 40 लोग ही उसमें, हम लोग पढ़े कि 40 लोग ही थे उस काफिले में, और अगर बाकी का ताजिर वाजिर भी रहेंगे, अगर उस सबको ज्यादा भी मिला लो, तो समझो 80-100 लोगों के काफिले पे अटैक करने के लिए 300 लोग निकले थे। अब ये 300 लोग कैसे हैं, इन लोग के पास ज्यादा हथियार भी नहीं है, इन लोग मतलब ऐसे कोई जंग लड़ने की नियत से तो नहीं आए थे, सिर्फ काफिले पे अटैक करने की नियत से आए थे। तो इन लोग के पास ना ज्यादा हथियार है, ना कोई ढंग की चीजें है बराबर। उन लोग पूरे जो पहले के जमाने में जंग लड़ना, तो उसके लिए उसके सामान रहते थे, जैसे कि तलवार रहती थी और फिर आर्मर रहता था, और ये सारी चीजें रहती थी। ये सारी चीजों के बिगैर इन लोग, समझो किसी के पास एक तलवार है, किसी के पास खाली तीर कमान है, ऐसी चीजों से लेके निकले हैं। अब इन लोगों को अचानक से क्या खबर मिल रही है कि अब इन लोग को वो 100 लोगों के बदले जो एक काफिला था, वो उसके बजाय इन लोग को एक 1000 लोगों की आर्मी को फेस करना पड़ेगा। तो कोई भी क्या होएगा, इंसान क्या होगा, ये खबर सुन के क्या होएगा, थोड़ा बहुत तो उसके दिलों में डर आएगा ही आएगा, क्योंकि
جب پہلے ان لوگ زیادہ تھے اب کیا ہو گئے, اب ان لوگ بہت کم ہو گئے, پلس اب ان لوگ کو کوئی قافلہ کے ساتھ نہیں لڑنا ہے, کس سے لڑنا ہے, ایک بہت بڑی فوج کے ساتھ لڑنا ہے. تو اس بارے میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی آیت میں سورہ انفال میں بولے ہیں کہ جیسے کہ تمہارے رب نے نکالا تم کو تمہارے گھروں سے حق کے ساتھ, اور ایک گروہ مومنوں میں سے اس کو ناپسند کر رہا تھا, اور وہ لڑ رہے تھے تم سے حق کے بارے میں, بات کے جب بیان ہو گئے کہ جیسے کہ وہ ڈھکیلے جا رہے ہیں موت کی طرف اور وہ دیکھ رہے ہیں. تو یہاں پہ تو اگر ہم ہمارے اس سے دیکھیں, ہمارے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, تو یہ جو مسلمانوں کا جو گروہ تھا وہ غلط بھی نہیں تھا. وہ ان لوگ کو ایسے ہی لگ رہا تھا نا کہ 300 لوگ 1000 کے سامنے, فوج کے سامنے اگر ہم جا کے لڑیں گے تو اس کا مطلب کیا ہے, موت کے منہ میں جانا. تو یہاں پہ لیکن پھر جو تھوڑے جو لوگ صحابہ تھے وہ کیسے تھے کہ ہم کیا کرنے والے, ہر حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے والے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے رائے مشورہ کر رہے تھے. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر, یہ سارے لوگ نے کیا بولے کہ ہم کیا ہے آپ کے ساتھ ہے, بھلے سامنے 1000 ہو, سامنے 100 ہو, جو بھی ہو, ہم جیسے آپ بولیں گے ہم وہ کریں گے کر کے. یہ سارے لوگ جو تھے, سارے مہاجر لوگ تھے, وہ سارے لوگ نے کیا کیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا. ان لوگ بولے ہم جیسے آپ بولیں گے نا ویسے ہی ہم کریں گے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سن کے اور سب کر کے جو جن لوگ کا ڈر تھا نا دلوں میں سے بھی وہ سب جاتا رہا تھا. تو یہ سارے لوگ جب نے بولے, ایک تو سب سے پہلے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے بولے کہ آپ جو بولیں گے ہم نے کیا کیا, آپ کی اطاعت کی, تو ہم ہر حال میں کیا کرنے والے, آپ کی اطاعت کرنے والے ہیں. پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بھی وہی بولے. پھر حضرت مقداد بن عامر جو تھے وہ انہوں نے کیا بولے کہ اے اللہ کے رسول, آپ ہے نا جو آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیے ہیں نا وہ آپ کیجئے, اور ہم لوگ ہے نا کیا کریں گے, آپ کے ساتھ رہیں گے. ہم موسیٰ علیہ السلام کے لوگ میں جیسے موسیٰ علیہ السلام کو بولے, میں 1 منٹ رکتی ہوں, اذان کے بعد پھر کرتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں, تو جو صحابہ تھے المقداد بن عامر, انہوں نے کیا بولے کہ اے اللہ کے رسول, آپ ہے نا وہ کیجیے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیے ہیں, اور ہم کیا کریں گے, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. اور اگر ہم ہے نا اس طرح سے نہیں بولیں گے جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کے لوگ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ آپ اور آپ کا رب جائیے اور جنگ کیجیے اور ہم یہاں پہ بیٹھے رہیں گے, بلکہ ہم کیا کریں گے, ہم بھی ہے نا آپ اور آپ کے رب کے ساتھ ہم بھی کیا کریں گے, آپ کے ساتھ ہے نا لڑیں گے کر کے. اور اگر آپ ہے نا برق الجماد, وہاں تک کے بھی ہم آپ کو, وہاں تک بھی آپ کے ساتھ جانا پڑے, ہم کیا کریں گے, وہاں تک بھی آپ کے ساتھ جائیں گے. ہم کبھی بھی کیا نہیں کریں گے, آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. اب یہ برق الجماد جو ہے نا وہ یمن میں بہت دور, ایک دم دور کی جگہ ہے, بہت دور یمن کی طرف آتا تھا وہ. تو ان کا بولنے کا مطلب کہ جتنا بھی دور آپ بولیں گے ہم کو چلنے کے لیے, جنگ لڑنے کے لیے, ہم اتنا دور تک آپ کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہے کر کے. تو یہ سن کے نبی وسلم بہت خوش ہوئے کہ جو بھی جتنے بھی مہاجر ہے وہ سارے کے سارے لوگ کیا ہے, میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے. اور نبی وسلم نے جب جواب سنے تو ان کو بہت خوشی ہوئی, اور انہوں نے کیا کی, ان سارے لوگوں کے لیے دعائیں کی. پھر اب جو انہوں نے میں سے ہے نا جو انصار کے لوگ, لیکن پھر نبی وسلم ہے نا پھر بھی اور زیادہ بات نہیں کیے. تو پھر جو انصار کے جو ساتھ رضی اللہ عنہ وہ بولے کہ آپ کا کا اشارہ ہم انصاریوں کی طرف ہے, کیونکہ انصاریوں کی تعداد زیادہ تھی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انصاریوں سے کیا جواب ہے, ان لوگ کی کیا رائے ہے, یہ بھی جاننا تھا. تو اس پر جو تھے سعد بن معاذ وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے بولے کہ میں پوری انصاریوں کی طرف سے بولتا ہوں کہ ہے نا کہ اللہ کے رسول, ہم نے کیا کیے, آپ پہ ایمان لائے, اور ہم نے کیا کیے, ہم گواہ ہے کہ جو آپ اور ان لوگ سارے لوگ نے پہلے یہ کیا کیے تھے, اخبار میں جو قسم لیے تھے اس کے حساب سے ان لوگ کیا کرنے کی قسم لیے تھے کہ ان لوگ ہے نا ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیں گے. اور لیکن یہ جو قسم تھی اخبار کی,
اس میں کیا حساب تھا کہ ان لوگوں نا مدینہ شہر کے اندر یہ سارا کام تھا کہ مدینہ شہر پہ اگر باہر سے اٹیک ہوئے گا تو ان لوگ ساتھ دیں گے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولیں گے اچھے کام وہ کریں گے، لیکن مدینہ کے باہر لڑنے کے لیے اس سے ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ لیکن اس پہ پھر بھی سعد بن معاذ نے بولے کہ ہم نے آپ کو ہمارا یہ دیے عہد دیے ہے تو ہم کیا کریں گے، ہم ہمیشہ ہے نا کیا کریں گے، آپ کا ساتھ دیں گے۔ اور ہم لوگ کیسی قوم ہے کہ ہم لوگ ہے نا بہت لڑنے والی قوم تھی، ان لوگ مطلب جنگ میں بہت ماہر لوگ تھے، تو بولے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چاہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو بتائیں گا کہ ہم کتنے اچھے ہیں جنگ میں لڑنے کے لیے، اور آپ کو آنکھوں کی ٹھنڈک ملیں گی ہمارے جنگ کے وجہ سے۔ اور پھر آپ صرف اللہ کا نام لو اور جو اللہ حکم کو دے رہے ہیں اس میں آپ آگے بڑھو۔ تو یہ سارے لوگوں کی بات جب سنے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ہوا، بہت خوشی ہوئی کہ یہ سارے جو بھی صحابہ ہے وہ کیسے ہے کہ وہ کیا کرنے کے لیے تیار تھے، صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ اپنی جان نچھاور کرنے کے لیے تیار ہے۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیے، سارے جب دیکھے کہ سارے صحابہ لوگ تیار ہے جنگ کے لیے، تو اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیے، دعا کرے ان لوگ کے لیے اور بولے کہ ہے نا اچھی بات ہے، ہم لوگ کیا کریں گے، آگے بڑھیں گے، جنگ کریں گے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعدہ کیے ہے کہ یہ دونوں میں سے کوئی ایک کا ہمارا سامنا ہوگا اور ہم کو فتح ہوگی کر کے۔ اب ان لوگوں نے مطلب پورا ٹھان لیے کہ اب ہم کیا کرنے والے ہیں، ہم جو قریش آئے ہیں ان کے ساتھ ہم کیا کرنے والے، لڑنے والے۔ اور لڑنے کی اور ایک وجہ بھی کیا تھی کہ اگر مدینہ اگر ان لوگ واپس بھی لوٹ جاتے ہیں اور لڑتے نہیں ہیں تو اب یہاں پہ جو مکہ کے ہے وہ کتنی بڑی آرمی لے کر آئے، اور اگر مسلمان لوگ مدینہ لوٹ جائے اور لڑائی نہیں کرے تو ہو سکتا ہے کہ یہ جو مکے سے آرمی لے کر آئے ان لوگ کیا کر سکتے ہیں، ان لوگ مدینہ پہ آ کے چڑھائی کر سکتے ہیں کر کے۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ ان لوگ کے ساتھ یہیں پر لڑ لے اور بات ختم کر لے۔ اگر چھوڑ دیں گے تو کیا ہوگا، ان لوگ کبھی ان کیس مدینہ آ کے کیا کر سکتے ہیں، مدینہ پہ لڑائی کر کے مدینہ جہاں اسلام کی ریاست ابھی شروع ہو رہی ہے اس کو ابھی پوری ختم کر دیں گے لوگ۔ اس لیے مسلمانوں پہ یہاں پہ یہ جنگ لڑنا کیا ہو گیا تھا، بہت ضروری ہو گیا تھا۔ اور اس کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم بھی تھا کہ کیا کرنا ہے، جنگ لڑنا ہے، تو یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ یہ سارے لوگ مل کے جنگ لڑنے کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ اب جب ان لوگ نے ارادہ کر لیے جنگ لڑنے کا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، واپس سے اپنے آدمی لوگوں کو بھیجے کہ تم جاؤ اور ہے نا دشمنوں کی خبر دیکھو کہ ان لوگ کی کیا ہے، ان لوگ کس طرح سے آ رہے ہیں، ان لوگ کا کہاں ٹھکانا ہے، یہ ساری باتوں کا خبر ہم کو واپس لا کے دو۔ تو اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 لوگوں کو بھیجے تھے، وہ تھے حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت زبیر رضی اللہ عنہ اور سعد بن نبی وقاص۔ یہ 3 لوگوں کو بولے کہ جاؤ جا کے خبر لے کر آؤ۔ تو جب وہ خبر لینے کے لیے ان لوگ گئے تھے تو ان لوگ نے دیکھے ان لوگ کے ہاتھ میں ہے نا 1-2 لڑکے ملے تھے جو قریش لوگوں کے آدمی تھے، وہ ملے تھے۔ اور یہ کیسے تھے، یہ لڑکے کام کرنے والے غلام تھے جو پانی بھرنے کا کام کر رہے تھے۔ تو ان لوگ کو پکڑ کے لے کر آئے اور ان لوگ کو بہت مارنے لگے کہ بتاؤ وہاں کی خبر بتاؤ۔ تو ان لوگ بول رہے تھے کہ ہم لوگ تو صرف ہے نا وہاں کے پانی بھرنے والے ہیں، لیکن ان لوگ سمجھے نہیں، ان لوگ کو ایسا لگا کہ ان لوگ ہے نا جھوٹ بول رہے ہیں، ان لوگ خبر چھپا رہے کر کے ان لوگ کو بہت مارنے لگے۔ اور اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے نا دعا کرنے میں یہ تھے۔ اور پھر جب واپس آئے اور پھر ان لوگ نے بولے جب ان لوگ دیکھ رہے کہ لڑکے لوگ نے دیکھے کہ ان لوگ کو صحیح بولنے پہ بھی مارتے جا رہے تو ان لوگ پھر ہے نا جھوٹ جھوٹ باتیں بتانے لگے کہ ہم لوگ ہے نا ابو سفیان کے قافلے سے ہے، یہ ہے، ایسا ہے۔ تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بولے کہ جب وہ سچ بول رہے تھے تو تم ان لوگ کو مار رہے تھے، اور جب ان لوگ جھوٹ بولنے لگے تو ان لوگ کو کیا کر دیے، چھوڑ دیے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ان لوگوں سے 2 جو لڑکے پکڑے تھے ان لوگ سے بات کرنے لگے اور بات کر کے پوچھے کہ کتنے لوگ ہیں، کیا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگ کو پوچھے کہ تم کتنے لوگ اونٹ ذبح کرتے ہو، تو ان لوگ نے بتا دیے کہ ہم لوگ کسی دن ایک دن 9 اونٹ ذبح کرتے ہیں اور ایک دن 10 اونٹ ذبح کرتے ہیں۔ تو جب ان لوگ نے یہ بتائے تو اس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھ میں آ گیا کہ کم سے کم قریب 1000 لوگ رہیں گے جس کے لیے ان لوگ 9 یا 10 اونٹ ذبح کرتے ہیں، اتنے لوگوں کا کھانے کے لیے اتنے لوگوں کو ذبح کیا جاتا ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھے کہ کون کون آئے ہیں، کتنے کون سے لیڈرز ہیں، کون کون تمہارے ساتھ ہے، ان لوگ کے بھی پوچھے تو جس جس کے نام جانتے تھے تو ان لوگ وہ لڑکوں نے سارے نام بتا دیے۔ ابھی نام میں کون ہے، جو قریش کے بہت بڑے بڑے لیڈر ہیں جیسے کہ ابو جہل، عتبہ بن رابی اور یہ سارے بڑے بڑے لیڈرز کے نام ان لوگ نے بتا دیے۔ تو اس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی طرف دیکھے اور بولے کہ یہ مکہ کے جو سارے جو قیمتی جانیں ہیں وہ ہماری طرف آ رہی ہے کر کے۔ اب اسی رات کو کیا ہوئی، اسی رات کو بارش ہوئی۔
अल्लाह सुब्हान तआला ने बारिश भेज दी। तो ये बारिश होने की वजह से क्या हुआ कि जो मुसलमान लोग थे, उन लोग नीचे की तरफ थे, तो ये बारिश होने की वजह से उन लोग जो थकान थी उन लोग की, वो सब है ना हट गई और उन लोग तरोताज़ा हो गए और उन लोग को पीने का पानी ये सब मिल गया। और जो कि ये थे कुरैश लोग थे, मुशरिक लोग थे, उन लोग की तरफ है ना बहुत ज़्यादा बारिश हुई, तो उसकी वजह से क्या हो गया, जो उन लोग का इलाका कैसा हो गया, थोड़ा एकदम ज़्यादा एकदम मिट्टी-मिट्टी, एकदम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐसी जगह हो गई और एकदम कीचड़-कीचड़ जैसा हो गया। जैसे उन लोगों को क्या हो गई, एक ही बारिश जो अल्लाह सुब्हान तआला ने बरसाई उसके लिए वो मुसलमानों के लिए कैसी हो गई, राहत बन गई और जो कुरैश लोग थे, मुशरिक लोग थे, उन लोग के लिए क्या बन गई, वो आफ़त बन गई। अब दूसरे दिन है ना मुसलमान लोग की जो आर्मी थी वो और आगे की बड़े तरफ बढ़ती जा रही थी, जंग बदर की तरफ और बढ़ते जा रही थी। तो जब उन लोग बढ़ के अब उन लोग को अपना खैमा डालना था, मतलब एक एक जगह पे एक प्लेस पे रह जाना था, जो वहां पे से फिर लोग अपना आगे लड़ाई का ये जो भी है वहां पे से करने वाले थे। तो एक जगह पे गए और नबी वसल्लम ने क्या बोले कि यहाँ पे हम हमारा पड़ाव डालेंगे करके। तो उस पे जो है अल हुब्बाब करके जो थे, उन्होंने पूछे नबी वसल्लम से, अल हुब्बाब बिन मुंदिर इनका सहाबा का नाम था। उन्होंने पूछे कि ये जो जगह के लिए आप बता रहे हैं कि पड़ाव डालने के लिए, तो ये अल्लाह सुब्हान तआला ने आपको हुक्म दिए है इस जगह पे पड़ाव डालो कि या ये आप अपनी मर्जी से बता रहे हैं? तो नबी वसल्लम ने बोले कि नहीं, मुझे कुछ हुक्म तो नहीं है, मैं सिर्फ अपने हिसाब से यहाँ पे डाल रहा हूँ। तो उस पर हुब्बाब रज़ी अल्लाह अन्हु बोले कि नहीं, नहीं, ये जो जगह है ये पड़ाव डालने के लिए सही नहीं है। इससे बेहतर हम थोड़ा आगे जाके वहाँ पे जो कुआँ है उसके नज़दीक डालेंगे ना पड़ाव, तो वो हमारे लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब ये जो शख्स थे ये जंग के माहिर लोग थे तो इसलिए वो अपने जंग के हिसाब से वो बता रहे थे कि इस तरह नहीं, उस तरफ हम लोग पड़ाव डालेंगे तो ये जंग के हिसाब से ये जगह बहुत अच्छी, वो जगह बहुत अच्छी रहेगी और पानी पे हम लोग को आसानी रहेगी, हम लोग पानी ले सकते हैं और कुरैश का क्या होगा, कुरैश लोग ये पानी से फिर पानी नहीं ले सकेंगे। तो ये क्या होएगा, ये हमारे लिए एक प्लस पॉइंट होएगा। तो इस पर नबी सल्लम ने क्या किए, उनकी बात माने और जहाँ पर उन्होंने बोले थे हुबाब रजी अल्लाह अन्हु, वहीं पर जाके उन लोग ने सारे लोग ने अपना पड़ाव और खैमा लगाया। अब वो पड़ाव वहां पे लगाने के बाद साद बिन मुआद रजी अल्लाह अन्हु जो थे उन्होंने क्या बोले कि हम लोग क्या करेंगे, मुसलमान लोग मिलके नबी वसल्लम के लिए एक खैमा बना देंगे, एक सेफ जगह बना देंगे, ऐसी जगह पे जहाँ पे नबी वसल्लम हम सबको देख सके और दुश्मनों को देख सके, जंग के बारे में देख सके। और ये जगह बनाने का फायदा क्या होगा कि हम नबी वसल्लम क्या कर सकेंगे, वो नबी वसल्लम को हम लोग सेफ रखेंगे, उनके साथ कुछ बॉडी गार्ड्स और नबी वसल्लम वहां पे रहेंगे और नबी वसल्लम वहां से हमको ऑर्डर्स देंगे मुसलमानों को और हम वहां से फाइटिंग करेंगे। और अगर हम जीत गए तो क्या होगा, ये बहुत अच्छी बात होगी। और अल्लाह ना करे कभी हम जीत नहीं सके तो नबी वसल्लम क्या होगे, वो हिफाजत में रहेंगे और वो क्या कर सकेंगे, वो वापस मदीना वहां से लौट सकेंगे। उसके बाद मदीना लौटने के बाद वहां पे और सारे साहबा है, वो सारे साहबा क्या करेंगे, नबी वसल्लम की मदद करेंगे। और वहाँ के जो साहबा मदीना के हैं उनको तो पता भी नहीं है कि ये जो 300 मुसलमान लोग निकले हैं, 313, ये इतनी मुसीबत में है और नबी वसल्लम यहाँ पे इतनी मुसीबत में। अगर ये मदीना के लोगों को पता होता तो ये सारे लोग भी निकल के क्या करते थे, नबी वसल्लम की मदद के लिए आ जाते थे। तो ये सारे मुसलमानों को ये आइडिया अच्छा लगा और सारे लोग मुसलमान लोग ने मिलके क्या किया, नबी वसल्लम के लिए एक खेमा जो सेफ जगह पे उनके लिए बना दिया और प्लस उनके आसपास जो बॉडी गार्ड्स है वो भी सारे उन्होंने ये करके एक जगह उनके लिए अच्छे से बना के रख दी। अब नेक्स्ट क्या होने वाला है, नेक्स्ट सुबह में लड़ाई होने वाली है। अब ये सारे मुसलमान लोग और कुरैश लोग क्या कर रहे हैं, अपनी अपनी पोजीशन और अपनी अपनी जगह बना रहे हैं कि इस तरह से हम लोग यहाँ पे खड़ के हम लड़ाई करेंगे करके। फिर नबी वसल्लम ने क्या किए, सारे लोगों को अपनी अपनी जगह बताए, मतलब पहले से ही नबी वसल्लम ने क्या किए थे, अंसार और मुहाजिर लोग को दो अलग अलग टुकड़ियों में बांट दिए थे और जिसके अपने अपने लीडर्स उन्होंने हजरत अली और हजरत साद बिन मुआद को बना दिए थे। फिर उसके बाद भी सारे लोगों को ये टुकड़ी आगे रहेंगी, ये टुकड़ी ये जगह पे रहेगी, सारे सब लोगों की पोजीशन सबको बता दिए कि इस तरह से तुमको लड़ना है, ये सब करना है, ये सारी बातें बता दी। प्लस नबी वसल्लम ने क्या हुक्म और एक भी दिए थे कि तुम क्या करोगे, लड़ाई की पहल नहीं करोगे और जब तक कि मेरा हुक्म नहीं होगा तब तक कि लड़ाई नहीं करोगे। और जब लड़ना भी है तो क्या करना है, जहां तक हो सके सबसे पहले क्या करोगे, तुम तीर यूज करोगे, क्योंकि जब दुश्मन दूर होते हैं तो तुमको क्या करना है, तीर से तीर चलाना है।
اور لیکن تیر بھی مطلب ایسا نہیں کرنا کہ پوری تیر چلا کے ختم کر دو, مطلب یوزلیس تیر نہیں چلانا, برابر صرف دشمن کو مارنے کے لیے کرنا, ایکسٹرا تیر نہیں چلانا. اور جب دشمن ایک دم نزدیک آ جائے گا تبھی تم کو کیا کرنا ہے, اس کے ساتھ تلوار سے لڑنا ہے کر کے. یہ ساری باتیں بتا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرے, اوپر اپنے خیمے میں چلے گئے اور پوری رات کیا کرنے لگے, دعائیں مانگنے لگے, اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنے لگے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کر کے بول رہے تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نے مجھے وعدہ کیا تھا تو میری مدد کرو کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پوری دعائیں مانگنے لگے وہاں پہ. پھر کیا ہوا, ہاں دعا مانگ رہے تھے وہاں پہ. اور پھر اب کیا ہوا, مکہ میں بھی ہے نا ان لوگ بھی اپنی ہے نا ساری یہ کرنے لگے کہ اس طرح سے ہم لوگ لڑیں گے اور اس طرح سے یہ کریں گے. ان لوگ بھی اپنی پلاننگز کر رہے تھے, لیکن ان لوگ کی پلاننگز کیا ہو گئی تھی, اتنی زیادہ اچھی نہیں تھی. اور مکہ والے جیسے کہ مسلمان لوگ اپنے لوگوں کو بھیج رہے تھے کہ خبریوں کو بھیج رہے تھے کہ خبر لے کر آؤ وہاں پہ کیا حالات ہے اور کیسے حالات ہے. اس طرح سے جو قریش لوگ تھے ان لوگ بھی کیا کر رہے تھے, اپنے خبریوں کو بھیج رہے تھے. تو اس میں سے جو قریش لوگ کا جو خبری تھے وہ تھے عمیر بن وہاب. اور تو انہوں نے کیا کیے, انہوں نے بھی دیکھ لی کہ مسلمان کتنے ہیں, کیا ہے, کیسے لڑنے والے ہیں, وہ بھی ساری انہوں نے بھی خبر اکٹھا کیے اور قریش کو جا کے بتا دی. تو ان لوگ نے کیا بتائے کہ قریش لوگ کو کیا خبر ملی کہ مسلمان کتنے ہیں, 300 کے لوگ ہیں. مطلب ان کو سب سے فرسٹ پوائنٹ کیا معلوم پڑ گیا کہ 300 لوگ ہیں اور ان لوگ 1000 ہے. تو 300 کے قریب مسلمان ہے, لیکن یہ مسلمان جو ہے اور صرف ان لوگ 300 ہی ہے, اور ان لوگ کے پیچھے اور کوئی ٹکڑی بھی نہیں ہے کہ اور کہیں سے مدد آ جائیں گی یا کوئی ٹکڑی جو چھپ کے بیٹھی ہے جو ان لوگ پہ ان لوگ کی مدد کے لیے واپس آئے گی, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن یہ جو 300 ہے وہ اتنے بہادر ہے کہ ان لوگ ہے نا, ان لوگ صرف لڑنے یا مرنے کے حصے بیٹھے ہیں کہ اگر ان لوگ کیا کریں گے, لڑیں گے اور فاتح ہو گئے, یا تو پھر ان لوگ مر کے شہید ہونے کی نیت سے بیٹھے. اس میں سے کوئی بھی ایک ایسا نہیں ہے جو کیا کرنے والا ہے, پلٹ کے واپس بھاگنے والا ہے یا یہ کرنے والا ہے. ان لوگ سارے لوگ اس ارادے سے بیٹھے کہ ہم لوگ لڑیں گے اور فاتح ہو گئے, اگر نہیں تو ہم شہید ہو گئے, یہ ارادے تھے. تو مطلب جو 300 ہے تو یہ 300 پورے کے پورے لوگ لڑنے والے ہیں, کوئی بھی پلٹ کے بھاگنے والا نہیں ہے. تو یہ بات پوری ہے نا اس نے بتا دیا جا کے, قریش لوگ تک پتا چل گئی کہ یہ جو سارے لوگ ہیں ان لوگ ہے نا پیٹ دکھا کے بھاگنے والے نہیں ہیں, ڈرنے والے نہیں ہیں. لوگ 300 کے 300 اگر لڑیں گے تو آخری 300 تک بھی لڑیں گے, جنگ میں لڑتے ہی رہیں گے, لوگ پلٹ کے بھاگیں گے نہیں. تو کچھ لوگ بول رہے تھے کہ واپس ہم لوگ پلٹ جاتے, چلو ہمارا مال تو ہے, صحیح سلامت پہنچ رہا ہے, تو ہم کو جنگ کی لڑنے کی ضرورت نہیں ہے. تو جو دوسرے لیڈر تھے عتبہ بن ربیعہ یہ سب بتا رہے تھے کہ چلو واپس چلے جائیں گے, لیکن ابو جہل جو تھا اس نے بولا کہ نہیں, ہم کیا کریں گے, لڑکے ہی جائیں گے. جو نخلا میں انہوں نے کیا کیے تھے, ہمارے قریش کا قتل لیے تھے, اور ہم لوگ کیا کریں گے, اس کا بدلہ لیں گے. اس طرح سے انہوں نے اس نے کیا کیا, نخلا کی لڑائی میں جو قریش قتل ہوئے تھے اس کی یہ کر کے یہ دے کے اس نے کیا کیا کہ نہیں, ہم کیا کریں گے, مسلمانوں سے لڑائی کریں گے کر کے اس نے ان لوگوں کو سارے لوگوں کو تیار کر لیا. اب یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو دعائیں کر رہے تھے, اس طرح ابو جہل بھی کیا کر رہا تھا, ابو جہل بھی رات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہی دعا کر رہا ہے. اور دعا میں کیا بول رہا ہے کہ جو جماعت ہے, جو 2 جماعت میں سے جو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ہے نا کم یہ کرتا ہے, مطلب کم اچھائی کرتا ہے, اور جو حق پہ ہے تو کیا کرنا, اس کو غالب رکھنا کر کے, اس طرح سے ابو جہل نے دعا کیا تھا. مطلب خود اپنے مطلب اس کو مطلب دیکھو کوئی بھی انسان کیا رہتا ہے, کبھی بھی اپنے خیال میں اپنے اس میں اس کو کیا لگتا ہے وہی حق پر ہے, وہی سچ ہے. تو یہاں پہ بھی ابو جہل کو بھی ایسے ہی لگ رہا ہے کہ وہی حق پہ ہے, وہی سچ ہے. اس کے پوائنٹ آف ویو سے کیا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیے ہیں, پورے کے لوگوں کو ان کا جو دین تھا اس کے خلاف چلے گئے ہیں, اور ان کے سارے قبیلے کو یہ کر دیے ہیں, بکھیر دیے ہیں. جو ایک قریش ایک پاور تھی, ایک طاقت تھی, اس کو کمزور کر دی ہے. تو وہ حساب سے ابو جہل بھی کیا دعا کر رہا ہے کہ جو حق پہ ہے اور جو جماعت تجھے زیادہ پسند ہے تو اس کو کیا کرنا, فاتح کرنا کر کے. تو اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بارے میں یہ کر رہے, قرآن کی آیت نازل کی کہ تم نے جب دعا کی تو میں نے کیا کی, اس دعا کو قبول کر لی, اور اگر تمہارے لیے اچھا ہے
اگر تم واپس پلٹ جاؤ تو تمہارے لیے اچھا ہے، نہیں تو کیا ہے تمہارے لیے عذاب ہے کر کے یہ آیت بھی سورہ انفال میں 19 آیت پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دی۔ اب کیا ہوا، اب ہے نا صحیح سے جنگ شروع ہو گئی۔ تو سب سے پہلے ہے نا ابو الاشد المخزومی اس نے باہر آیا اور مسلمانوں کو چیلنج کیا کہ آؤ اور میرے ساتھ لڑائی کرو، اور وہ کیا بولا تھا کہ جو مسلمانوں کے پاس جو پانی ہے میں کیا کروں گا وہاں سے پانی پی کر ہی آؤں گا کر کے یہ چیلنج کرتے ہوئے اس نے گیا اور جنگ کے میدان میں اس نے چیلنج کیا مسلمانوں کو۔ تو وہاں سے مسلمانوں کی طرف سے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نکلے اور انہوں نے جا کے اس کے ساتھ لڑائی کی ہے اور اس کو قتل کر دیے۔ پھر اب کیا ہوا، اب قریش کی طرف سے 3 لوگ آئے، عتبہ بن رابی اور اس کا بھائی شیبہ اور عتبہ بن رابی کا بیٹا الولید۔ تو یہ 3 لوگ آئے اور ان لوگ نے کیا کیے، مسلمانوں کو چیلنج کیے۔ جب مسلمانوں کو چیلنج کیے تو وہاں پہ انصار کے 3 لوگ گئے۔ تو انصار کے 3 اوف اور معاوید اور ان کا بیٹا حارث، یہ تینوں گئے۔ تو اس پر ہے نا جو مکہ والے تھے، قریش تھے، ان لوگ بولے کہ ہم کو جو مدینہ کے لوگ ہیں، انصاری لوگ ہیں، ان سے نہ دشمنی ہے، ان سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، ہم کو ہمارے قبیلے کے لوگوں کو بھیجو، اس کے ساتھ ہم کو لڑنا ہے، جو ہمارے سے دغا بازی کر کے ہم کو چھوڑ کے چلے گئے، ہم کو ان سے لڑنا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر مہاجروں کو جانے کا یہ کیے، تو اس میں سے حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اور عبیدہ رضی اللہ عنہ، یہ تینوں گئے۔ تو حضرت علی اور حضرت حمزہ جو ان کے سامنے آئے تھے ان لوگ کو شیبہ اور ولید کو یہ کر دیے، اور عبیدہ رضی اللہ عنہ جو ہے وہ ہے نا عتبہ کے ساتھ لڑائی کر رہے تھے، تو اس میں کیا ہوا، عبیدہ رضی اللہ عنہ کو زیادہ مار لگ گئی تھی، وہ زیادہ گھائل ہو گئے تھے۔ لیکن جب جنگ لڑ ہی رہے تھے اس میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے اپنے جو سامنے والے کو تھا اس کو قتل کر کے پھر انہوں نے کیا کیے، عتبہ کو بھی قتل کر دیے، اور حضرت علی اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ جو تھے وہ عبیدہ رضی اللہ عنہ کو واپس اپنے خیمے میں لے کر آ گئے، اور عبیدہ رضی اللہ عنہ کو نا اچھی خاصی زیادہ مار لگ گئی تھی، اور لیکن 4 یا 5 دن کے بعد وہ ہے نا گزر گئے، انتقال ہو گیا۔ اب یہاں پہ کیا ہو گئی، اب وہ دونوں طرف سے لڑائی ہو گئی، مطلب یہاں پہ سب سے پہلے فرسٹ انہوں نے عبداللہ اسد مخزومی نے بھی مسلمانوں پہ یہ کیے، تو وہاں پہ حضرت حمزہ نے یہ کر دیے، پھر یہ بس 3 آئے اور اس کے یہاں پہ بھی مسلمانوں کی طرف سے 3 گئے، پھر کیا ہو گئے، سارے کے سارے لوگ لڑائی کرنے کے لیے آ گئے، یہاں سے مسلمان لوگ بھی آ گئے اور وہاں سے قریش لوگ بھی، اب ہے نا پوری طرح سے لڑائی شروع ہو گئی تھی۔ اور ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی کہ پوری طرح سے اچھے سے لڑائی شروع ہو گئی، تو وہ کیا کرنے لگے، اپنی جگہ پہ اپنے خیمے میں جا کے سب سے پہلے بھیج دیے کہ جاؤ تم لڑائی کرنے کے لیے جاؤ، اس طرح سے جانا لڑنا، اور پھر وہ کھڑے ہو گئے، دعاؤں میں کھڑ گئے کہ بہت وہ ہے نا بہت دعا کرنے لگے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہت دعا کرنے لگے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بولنے لگے کہ دیکھو اے اللہ، اگر یہ جو مسلمان آج اگر یہ ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، تو کیا ہوگا، کوئی بھی تیری عبادت کرنے والا نہیں رہے گا کر کے، یہ جو قریش ہے یہ لوگ اتنے گھمنڈ اور اس میں آئے ہیں کر کے لڑنے کے لیے کر کے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت دعا کرنے لگی، اتنا وہ دعا کرنے لگے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پیچھے جو اوپر اسے کپڑا ڈال کے رکھے تھے وہ بھی گر گیا، اور وہ ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبلے کی طرف پڑھ کے بہت دعا کر رہے تھے، تو پیچھے سے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ آئے اور ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کپڑا اٹھائے اور ان کے اوپر رکھے اور بولے کہ آپ ہے نا مطلب اللہ کے رسول آپ ہے نا اتنا مت روئیے، ضرور اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کریں گے، ہماری مدد کریں گے، ضرور آپ کی دعا یہ ہوئیں گی، سنیں گے۔ اور اتنے میں کیا ہو گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایک ہلکی سی یہ آ گئی، ان کو ذرا سا اونگ آ گئی، ایک ہلکی سی جھپک لے لی انہوں نے، اور اس پہ اس کے بعد ان کی آنکھ کھلی اور انہوں نے بولے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو بولے کہ کیا ہوا ہے، کہ خوش ہو جاؤ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کیے ہے کہ ہم کو ہے نا بتا دیے کہ انشاءاللہ کیا ہوئیں گی، ضرور ہماری فاتح ہوئے گی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو بولے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں خوشخبری دے دی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کریں گے، ہماری ضرور ہماری مدد کریں گے۔ میں نے کس کو دیکھا ہوں، جبریل علیہ السلام کو دیکھا ہوں، وہ کیا کرنے آ رہے ہیں، ہماری مدد کرنے آ رہے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کرنے والے، ہماری مدد کرنے والے فرشتوں کے ذریعے ہماری کیا ہونے والی ہے، مدد ہونے والی ہے کر کے یہ خوشخبری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیے، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو دے دیے۔ اور پھر ہے نا اس کے بارے میں ہے نا قرآن کی آیتیں میں بھی نازل ہوئی کہ جب لکھا جاتا ہے
क्या अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया क्या वमा रमई तो इज़ा रमईत वलाकिन अल्लाह रमी, कि जब तुम फेंक रहे थे तो तुमको लगा कि तुम फेंक रहे थे, लेकिन वो कौन थे? अल्लाह सुब्हान तआला फेंक रहे थे। और ये सब बात होने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किए, अपने हाथ में एक मुट्ठी भर मिट्टी लिए और दुश्मनों की तरफ है ना उसको पड़ के फूंक दी। और वो एक मुट्ठी मिट्टी क्या हुई, दुश्मन जो जितने दुश्मन थे ना, हर किसी न किसी के आँख में या नाक में या इसमें गई ही गई थी। और प्लस क्या हो गया, दुश्मनों में ना पूरी भगदड़ मच गई थी। और इसके बारे में अल्लाह सुब्हान तआला कुरान में फरमाते कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लगता है कि उन्होंने एक मिट्टी फेंके, लेकिन वो उनकी तरफ से नहीं थी, वो क्या थी, वो अल्लाह सुब्हान तआला ने फेंके थे। और वो दुश्मनों पे वो मिट्टी के वजह से क्या हो गया था, उनमें ना बहुत भगदड़ हो गई थी। और है ना उन लोग एकदम समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है करके, और मुसलमान लोग क्या हो रहे थे, जीतते जा रहे। और ये बात ऐसे भी समझ में आती है कि जब बाद में जो हादसात है उससे हमको समझ में आ रहा है कि ऐसे बहुत सारे ये थे कि जिससे समझ में आया कि क्या हुआ, कि कोई जरूर है ना वहाँ पे क्या थे, फरिश्ते जो थे, फरिश्ते भी उस जंग में शामिल थे। और है ना वहाँ पे वो मदद कर रहे थे मुसलमानों की। तो उसमें से हजरत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु को पकड़ लिए थे। हजरत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु जो थे ना, वो है ना इसमें थे, अब तक के कुरैश लोग के साइड से लड़ रहे थे, क्योंकि वो उन लोग के इसमें थे, भले उनको नहीं पसंद था, बनु हाशिम में थे, लेकिन उनको जबरदस्ती उनको आना ही पड़ा था। तो लेकिन उनको पकड़ लिया गया था। तो जब उनको पकड़ लिया गया था तो उसमें से हजरत अब्बास रजी अल्लाह उन्होंने बोले कि एक आदमी आके बोला अंसार में से कि इनको मैंने पकड़ा हूँ। तो हजरत अब्बास रजी अल्लाह उन्होंने बोले कि नहीं, इस आदमी ने मुझे नहीं पकड़ा, मेरे को जो आदमी पकड़ा था वो है ना उसको बाल नहीं थे और वो बहुत खूबसूरत आदमी था, और है ना वो एक घोड़े पे सवार था। तो लेकिन मैं अब उस आदमी को यहाँ सारे लोगों में से नहीं देख रहा हूँ। तो उस पर अल्लाह सुब्हान तआला ने बोले, उसके ऊपर माफ करना, नबी सल्लम ने बोले कि हाँ, ये जो तुम बात बोल रहे हो सही है, ये जो वो, और लेकिन वो जो अंसार है वो चिल्ला रहा है कि नहीं मैंने इनको पकड़ा हूँ, मैंने इनको पकड़ा हूँ। और वहां पर हजरत अब्बास बोल रहे हैं कि नहीं, इसने मुझे नहीं पकड़ा, मुझे जो पकड़ा है वो आदमी तो कोई और है। तो फिर नबी सल्लम ने बोले कि हाँ, ये तुम, वो अंसार को बोले कि तुम चुप बैठ जाओ, ये जो थी अल्लाह सुब्हान तआला की हमारे तरफ से ना फरिश्तों की मदद थी करके। फिर जो इब्लिस जब था उसने देखा क्या ऐसी कुरैश लोग में पूरी भगदड़ मच गई है और पूरा जंग का ऐसा हाल हो गया है, तो वो क्या हो गया, वो डर गया। और वो डर डर के है ना रेड सी की तरफ भागने लगा। जब कुरैश ने देखे, अब कुरैश लोग को पता नहीं है वो इब्लिस है, उन लोग के लिए क्या है, वो सुराका बिन मलिक है, जिसने आगे जंग होने से पहले आया था उन लोग के पास और बोला था कि तुम लोग लड़ाई करो, तुम लोग ही जीतेंगे, मैं तुम्हारा साथ दूंगा, पीछे से तुम पे कोई हमला नहीं करेगा करके, ये सारी बात। और जिसने बहुत उकसाया था लड़ाई करने के लिए, अब क्या हो रहा है, वो भाग के जा रहा है। तो कुरैश लोग बोल रहे हैं अभी तो हमको जरूरत है तुम्हारी, हमारी हालत खराब है जंग में, तुमको तो हम हमारी मदद करनी चाहिए, कहाँ भाग रहे हो तुम, आओ हमारी मदद करो। तो इब्लिस बोल रहा भागा है, बोला नहीं, मैं वो देख रहा हूँ जो तुम लोग नहीं देख रहे, क्योंकि इब्लिस को क्या नजर आ रहे थे, फरिश्ते नजर आ रहे थे। उसने देखा जैसा अल्लाह सुब्हान तआला की मदद आ गई, तो क्या हुआ, वो डर के भाग गया और रेड सी में जाके उसने कूद दिया। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, जो कुरैश है, वो कुरैश के जो बड़े बड़े लीडर्स है, वो क्या हो रहे हैं, लड़ाई करते करते क्या हो रहे हैं, ये जा रहे, मरते जा रहे हैं। और मुसलमान 300 होने के बावजूद भी क्या हो रहे हैं, इन लोग गाली आ रहा है। और कुरैश में पूरी भगदड़ मच गई है, कुरैश लोग के कितने लोग मर गए हैं, कितने लोग भाग गए हैं, ऐसा हाल हो गया है। लेकिन जो अबू जहल जो था, वो है ना वो बराबर खड़ा लड़ रहा लड़ने के लिए। और वो जितने भी अपने साथियों को है ना, अल्लात और अलूजा की कसम, आओ लड़ने के लिए करके वो उकसा रहा था, और कितने लोगों को बोल रहा, भागने नहीं दे रहा था अपने लोगों, मतलब वो जंग के मैदान में ना साबित कदम था, वो अपनी पीठ दिखा के नहीं भागा। और वो सब लोगों को उकसा भी रहा था कि तुमको लात की कसम है, तुमको उजा की कसम है, तुमको ये सारे माबूदों की कसम है, तुमको उनकी गैरत की कसम है, आओ लड़ो मुसलमानों से करके उसने बहुत ये किया। लेकिन यहाँ पे क्या हाल था कि ये जो आए थे कुरैश लोग, वो इन लोग इतना तैयार नहीं थे कि इस तरह से लड़ाई होने वाली, उन लोग ने सोचे ही नहीं थे। उन लोग मेंटली ऐसे ये बात के लिए तैयार नहीं थे कि उन लोग पे इतना बड़ा अटैक, ऐसा अटैक हो जाएगा। इन लोग क्या समझे थे कि हम लोग ही इन लोग को खत्म कर देंगे, तो ये एक उन लोग के लिए शौक था। तो इन लोग, बहुत सारे लोग डर भाग गए।
डर गए। जब उन्होंने देखे उनके बड़े बड़े लीडर्स मर रहे हैं, तो उसमें से कितने लोग डर गए, हट गए, पूरे उन लोग की जो कुरैश थे वो पूरे तितर बितर हो गई। अबू जहल ना सिर्फ थोड़े लोगों के साथ ही रह गया जो उसके साथ थे, लड़ रहे थे, और आखिर में उन लोग भी क्या हो गए, मर गए, और अबू जहल भी क्या हो गया, अबू जहल भी लास्ट में मर गया। और लेकिन जब अब जंग के दौरान है ना, अब्दुल रहमान बिन औफ फरमाते कि जब हमें लड़ाई चल रही थी और जंग में हम लोग लड़ते जा रहे थे, तो उस दरमियान है ना दो लड़के आए, दो लड़के, जिसका नाम मुआद बिन अमर बिन अल जुम्मा था और एक मुआद बिन अल अफरा। ये दो लड़के ही थे, मतलब इन लोग की कोई ज्यादा उम्र नहीं थी, लड़के थे, 18-20 साल के, ऐसे ही थे, छोटे ही थी वो उम्र थी। और ये दोनों आए और इन लोगों ने क्या बोले कि हम लोग को बताओ, क्योंकि अब्दुल रहमान बिन औफ मुहाजिर में से थे, तो वो अबू जहल को जानते थे, तो उन लोग बोले कि हमको अबू जहल कहाँ है बताओ। तो उन लोग मैंने पूछे कि क्यों, तो इन लोगों ने बोले कि हमारी बहुत दिली ख्वाहिश है कि हमको है ना अबू जहल के साथ लड़ाई करनी है, वो जो सबसे बड़ा दुश्मन है इस्लाम का, उसको हमको खत्म करना है, हमारा ये इरादा है। तो रहमान बिन औफ ने क्या किए, अबू जहल का बता दी गई इस तरफ अबू जहल है, और ये दोनों क्या करे, सिर्फ अबू जहल, मतलब वो अबू जहल के साथ लड़के आखिर में क्या हुआ, इन लोग दोनों ने क्या किया, अबू जहल का कत्ल कर दिया। और जब जंग खत्म हो गई, तो है ना नबी सल्लम है ना पूछ रहे थे कि कोई मुझे अबू जहल की खबर लाके दो। तो अब्दुल्ला, सारे लोग ढूंढ रहे थे, मतलब जंग में समझो ना कि कितने लोग मरे पड़े हैं, गिरे हैं, कितनी भगदड़ है, तो उस हालत में सहाबा लोग ढूंढ रहे हैं अबू जहल को। तो अब्दुल्ला बिन मसूद को नजर आ गया अबू जहल, तो और वो है ना अपनी आखिरी सांसें ले रहा था, मतलब वो जब तक, मतलब ये जो दो लड़के थे मार दिए थे, लेकिन वो पूरा से खत्म नहीं हुआ था, उसकी कुछ सांसें बाकी थी। तो जब अब्दुल्ला बिन मसूद को मिले थे, तो वो उस टाइम पे अबू जहल अपनी आखिरी सांसें ले रहा था। तो अब्दुल्ला बिन मसूद ने बोले कि ए इस्लाम के दुश्मन, अब तूने देखा कि अल्लाह सुब्हान तआला ने तेरे को किस तरह से ये किया, तेरे को बेइज्जत किया करके। तो लेकिन आखिरी वक्त में भी अबू जहल को, उसको इतनी अना थी उसके अंदर कि वो टाइम पे भी उसने ये बोला कि नहीं, वो बात को माना ही नहीं उसने, कि मैं थोड़ी ये हुआ हूँ, बल्कि तुम लोग को ये मिल गया है कि तुम लोग क्या कर रहे हैं, तुम लोग के हाथों मेरे जैसे शख्स का कत्ल हुआ है करके ऐसी बातें कर रहे हैं वो आखिरी वक्त में भी। और मौलाना ने भी एक बार मेरे को बोले थे कि ये अबू जहल इतना ये था, एरोगेंट था, मरने के बाद भी ये बोल रहा था अगर तुम लोग मेरी गर्दन काटोगे ना, तो है ना नीचे से काटना, ताकि अगर तुम जब मेरी काट जमीन गर्दन रखो भी ना, तो है ना मेरा सर है ना कैसा लगना चाहिए, ऊंचा दिखना चाहिए, लंबा दिखना चाहिए, क्योंकि एक सरदार का सर है ये, मेरा सर कैसा होना चाहिए, ऊंचा दिखना चाहिए, जरा नीचे से काटना, एकदम गला ऊपर से मत काटना, गला नीचे से काटना, ताकि मेरा गर्दन लंबी दिखे, बड़ी दिखे, मतलब मरने के बाद भी उसको अपनी यही प्यारी थी, उसकी अना और उसकी शान ही प्यारी थी। और अब्दुल्ला बिन मसूद ने फिर क्या किया, उनका सर काट के नबी सल्लम के पास लेके जाके बता दी कि ये अबू जहल जो है वो भी क्या हो गया है, खत्म हो चुका है करके। तो इस तरह क्या हुई, जो जंगे बदर हम देखते हैं कि इस तरह से मुसलमान जो सिर्फ 313 थे, वो जो 1000 की आर्मी के सामने क्या हुआ, अल्लाह सुब्हान तआला ने मदद की, और मुसलमान क्या हो गए, ये जंगे बदर में पाते हो गए। तो आज का जो हम लोग है इंशाल्लाह सबक हमारा यहीं तक के रखेंगे, और नेक्स्ट बार हम हफ्ते में हम देखेंगे कि जंगे बदर में मतलब क्या क्या हुआ, कितने मुसलमान शहीद हुए, कितने वहां पे से जो ये थे कुफार कितने कत्ल हुए, और उसके आगे का क्या क्या हुआ, ये इंशाल्लाह हम लोग आगे देखेंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व अतूबु इलैहि सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमुर राहिमीन।